अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान, एस्ट्रोलॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुशामदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान लिब्रा वालों के लिए ये सितंबर 2024 कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज मीज़ान लिब्रा मिजाजन बादी है और इसका मालिक सितारा ज़ोहरा वीनस, जो इस वक्त बुर्ज मीज़ान अपने ही बुर्ज में गर्दिश कर रहा है, इसमें इसको तरफ हासिल है, यानी कि फ़ायदा साथ बैठा है। तो जो भी सितारा साथ बैठता है तो जिस बुर्ज में वो सआदत हासिल करता है या जिस बुर्ज का मालिक होता है तो उसमें बड़ी सपोर्ट देता है और यानी कि हर काम में बड़े बड़े फ़ायदे हासिल होते हैं और कामयाबी ही कामयाबी के असरात डालता है। तो अगर दूसरे खाने को देखें तो ये आमदनी और ख़र्चे का खाना है। तो उसका मालिक सितारा जो है वो मरीख है, जो 5 तारीख को वैसे भी हबूत में आने वाला है, तो ये नहस हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि फजूल खर्ची पैसे का ज़ियान बता रहा है कि भाई कुछ न कुछ असबाब ऐसे बनेंगे कि फजूल खर्च भी हो जाएगा, पैसे का ज़ियान भी हो जाएगा, दौलत का ज़ियान होगा। लेकिन आपका सितारा सैद होने की वजह से उसमें भी थोड़ी सी कमी हो जाएगी और अगर आप थोड़ा सा एहतियात भी बरतेंगे तो आपके लिए अच्छा हो जाएगा और उसकी जो नहूसत है वो थोड़ी सी कम भी हो जाएगी। अगर नुकसान का अंदेशा जितना है तो उतना नहीं हो सकता है, क्योंकि आपका सितारा पर्सनल जो है वो इस वक्त सद बैठा है, पावर में बैठा है, इसलिए परेशान नहीं होगी। खर्चा ज़्यादा तो होगा लेकिन थोड़ी सी रुकावटें जो हैं वो दूर हो जाएंगी, क्योंकि सितारा आपका सद है तो इस वजह से थोड़ी सी सआदत आड़े आएगी तो उसकी नहूसत कम हो जाएगी। तीसरा खाना है जो वो अजीज़ों का है, बहन भाइयों का भी है और अंदरूनी सफ़र का है। तो इसका मालिक सितारा जो है वो मुश्तरी जुपिटर है, जो इस वक्त जो वबाल में बैठा है। तो इस खाने के मुताबिक यानी कि बहन भाइयों से या अजीज़ों से कोई सपोर्ट ऐसी मुयसर नहीं होगी, परेशानी भी नहीं होगी, क्योंकि आपका खुद का सितारा इस वक्त पावर में बैठा है। लेकिन अगर अंदरूनी सफ़र करेंगे तो आपको परेशानी थोड़ी थोड़ी होगी। वैसे आपका सितारा तो पावर में बैठा है, लेकिन हम तो उस खाने का भी इंडिकेट दे रहे हैं कि उसका सितारा अगर नहस है तो कुछ न कुछ तो यानी कि रोड़े अटकाएगा। इस वजह से थोड़ा सा एहतियात बरतेंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी होगी। नंबर 4, 4th हाउस जो है ये घरेलू मामलात और कारोबार, ज़मीनी पैदावार, फैक्ट्रियाँ, मिलें वगैरह, ब्रोकरी वगैरह से ताल्लुक़ रखता है। हर बड़े बड़े कारोबार से ताल्लुक़ रखता है, घरेलू मामला से भी ताल्लुक़ रखता है। तो इसका जो है मालिक सितारा जो है वो सैटर्न इस वक्त जो है वो रेट्रोग्रेड बैठा है, यानी कि उल्टी चाल में बैठा है, वो भी छठे खाने में। तो छठा खाना जो है वो मातहत काम करने वाले लोगों से ताल्लुक़ रखता है, मुलाजमों से ताल्लुक़ रखता है। तो वो रुजत में होने की वजह से इंडिकेट दे रहा है कि कुछ न कुछ कारोबार में थोड़ा सा रुकावटें यानी कि सुस्त पड़ जाना, ऐसे असरात ज़ाहिर होंगे। लेकिन आपका सितारा वैसे भी इस वक्त जो है वो पावर में है, तो उसको भी थोड़ा सा यानी कि डिले करेगा। लेकिन रुकावटें तो वैसे भी आनी है, तो ज़्यादा नहीं तो थोड़ी कम होगी, लेकिन थोड़ा सा एहतियात बरतें तो आपके लिए अच्छा होगा। घरेलू मामला जो हैं उनमें भी थोड़ी सी रुकावटें, परेशानियां इंडिकेट दे रहा है सितारा, यानी कि 4th हाउस का मालिक। लेकिन आपका सितारा जो है वो शायद है तो परेशानी तो नहीं होगी, लेकिन कुछ आपका भी अहम किरदार होगा। अगर आप एहतियात बरतेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। ये नहुसत जो है आपके मामलात के ऊपर हावी नहीं हो सकती। 5वां खाना उसका भी मालिक जो है वो यही सैटर्न है, ज़ुहल। तो 5वें खाने के मुताबिक जो है यानी तालीम में सुस्ती, बच्चों की तालीम में भी सुस्ती आ सकती है, कुछ वजह से हो सकती है। तो बच्चों पे भी थोड़ा सा नज़र रखें और एहतियात ख़ुद भी बरतें। सैर व तफरी में भी थोड़ा सा पैसे का ज़ियान होगा, अगर उसमें भी एहतियात करें तो आपके लिए अच्छा होगा। मोहब्बत के मामले में थोड़ा सा एहतियात करें, क्योंकि उसका मालिक सितारा रुजत में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मोहब्बत के मामले में भी कुछ काम आगे हो सकता है, धोखा नहीं हो सकता। तो अगर धोखे के असबाब बनेंगे तो वो भी आपके आगे आया हो जाएंगे, ज़ाहिर हो जाएंगे, आपको नुकसान नहीं हो सकता। 7वें खाने को देखें तो अज़दवाजी ज़िंदगी का है,
اور شراکتی کاروبار کا ہے، مخالفوں پہ فتح ہوگی یا نہیں ہوگی اس کا دار و مدار بھی اس سے دیکھا جاتا ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ بھی مریخ ہے، جو اس وقت نویں خانے میں یعنی کہ کمزور بیٹھا ہے، نارمل بیٹھا ہے، لیکن 5 تاریخ کو یہ حبوط میں آ جائے گا۔ تو اس کا مطلب ہے ازدواجی زندگی بھی تھوڑی سی پریشان کن رہے گی، بیوی کے حالات جو ہے وہ پریشان کن رہیں گے، تھوڑا اس کا بھی خیال رکھیں، اور شراکتی کاروبار سے بھی پرہیز کریں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، نقصان ہوگا، اور مخالفوں پہ فتح ہو جائے گی۔ جو بھی آپ کا مقابلہ ہے یا کوئی بھی مقدمہ ہے یا جو بھی آپ کا کیس وغیرہ ہے یا جو بھی مقابلہ ہے اس میں آپ کو فتح ہوگی، مخالف کمزور پڑ جائیں گے۔ نواں خانہ جو ہے وہ بیرونی سفر کا بھی ہے، حج کا بھی ہے، عمرے کا بھی ہے، عبادت کا ہے، روحانیت کی طرف راغب ہونے کا بھی ہے، اچھے کاموں میں، فلاحی کاموں میں، خدمت خلق وغیرہ میں بھی دلچسپی رہے گی، اور قانونی معاملات میں بھی آپ کی بہت بڑی سپورٹ ہوگی، کیونکہ اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ عطارد اس وقت یعنی کہ 10 تاریخ کو ویسے بھی شرف میں آ جائے گا۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں قانونی معاملات میں بھی آپ کو فائدہ ملے گا، توقیت ملے گی، اور بڑی اچھی رہنمائی ہوگی، اور اچھے کاموں میں، فلاحی کاموں میں، خدمت خلق میں بھی آپ جو ہے دلچسپی آپ کی رہے گی، اور زیارات، حج، عمرہ اس میں بھی آپ کی دلچسپی رہے گی، اگر کریں گے تو بڑی کامیابی آپ کو حاصل ہوگی، یعنی کہ سارے معاملات میں آپ کو آسانی ملے گی اور آسانی ہوگی، کوئی بھی رکاوٹ نہیں دکھ رہی۔ عزت، شان، مرتبہ اس میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی، شہرت میں، عہدے میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی، اور ہر کام میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ 10واں خانہ جو ہے وہ ملازمت کا ہے، عہدہ، عزت، شہرت۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ ویسے بھی قمر ہے، وہ کل سے جو ہے وہ شرف میں آ جائے گا۔ تو یہ بھی انڈیکیٹ دے رہا ہے کہ اگر نئی ملازمت لینے کا خواہش مند حضرات جو بھی ہے تو ان کو ملازمت بھی ملے گی، یعنی کہ اچھے معاملات رہیں گے، ہر کام میں کامیابی ہوگی، عزت میں بھی، شہرت میں بھی اضافہ ہوگا، اگر عہدہ کوئی ہے تو اس میں بھی پروموشن ہوگا، ترقی ہوگی، آفیشلی کاموں میں بھی ترقی ہوگی، معاہدات، کنٹریکٹ وغیرہ کاروباری لحاظ سے آپ کریں گے اس میں بھی فائدہ ہوگا۔ سرکاری اداروں میں یعنی کہ بڑے بڑے اداروں میں بڑے بڑے عہدوں والوں سے میل ملاقات ہونا، اور ان کاموں میں بھی آپ کو بڑی عزت اور یعنی کہ بڑی رسپانس ملے گی اور کامیابی حاصل ہوگی۔ 11واں خانہ جو ہے وہ یہ امیدوں کا ہے، دوستوں کا بھی ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ شمس جو ہے وہ ویسے بھی اس وقت 12ویں خانے میں ہے، کمزور بیٹھا ہے، تو ویسے بھی 23 تاریخ کو وہ حبوط میں آئے گا، تو دوستوں سے کوئی امید پوری نہیں ہو سکتی، اور کچھ ریلیف کم ملیں گے، سپورٹ کم ہوگی، لیکن کوئی نقصان نہیں ہوگا اور فائدہ ہی فائدہ ہوگا، کیونکہ اہم دار و مدار جو ہے آپ کے ستارے کے اوپر ہے، تو وہ اس وقت جو ہے وہ ساتھ بیٹھا ہے۔ 24 تاریخ تک تو یہ شرف میں ہوگا، اس کے بعد نکلے گا، تو پچھلے جو 8 دن ہیں تو ویسے بھی اس کی سعادتیں رہیں گی، تو یہ مہینہ ستمبر جو ہے میزان لبرا والوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ تو ناظرین، آسٹرالوجر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر بھی کریں۔ بہت سے دوست جو ہے وہ کہتے ہیں کمنٹ میں کہ بھئی آپ کا رابطہ کا کوئی نمبر ہے، تو وہ تو نیچے ڈسکرپشن میں میرا نمبر، واٹس ایپ کا نمبر جو ہے وہ دیا ہوا ہے، آپ وہاں دیکھ کے اور رابطہ کر سکتے ہیں اور معلومات حاصل کر سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔